खुशामदीद प्रोग्राम तहकीक बाइबल में मैं आपका मेज़बान इलियास खोकर आप सबको मसीह यीशु में सलाम अर्ज़ करता हूँ। पिछले एपिसोड में मैंने आपको बताया कि हम सबसे पहले जो बाइबल पर एतबार है उस मौजू पर बात करेंगे, और हमने इस मौजू का आगाज़ भी कर लिया और आपको बताया कि बाइबल जो है ये एक किताब नहीं बल्कि 66 किताबों का मजमूआ है। और जैसे हर डॉक्यूमेंट पर तहकीक करने के लिए पहले उसके मादा पर तहकीक करनी पड़ती है, उसके मटेरियल पर कि वो किस चीज़ पर लिखी है, और उसके साथ साथ उसका जो मुआद है कि उसके अंदर क्या लिखा है उस पर तहकीक की जाती है, और इसके बाद फ़ैसला किया जाता है कि आया वो डॉक्यूमेंट एतबार के लायक है या नहीं। तो इस बात को लेकर हम पिछले एपिसोड में आगे चले थे कि बाइबल किस मटेरियल पर लिखी गई, और क्योंकि आपको बताया गया है कि बाइबल 66 किताबों का मजमूआ है, तो हम जो किताब है उसकी पैदाइश की तरफ गए कि किताब की पैदाइश कब हुई, उसको कैसे ईजाद किया गया। और हमने शुरू किया पत्थर से कि सबसे पहले पत्थर पर तहरीर लिखी जाती थी हथौड़ी और छैनी के साथ, और उसके वज़न की वजह से और उसके हुजम की वजह से जो लिखारी थे, जो लिखने वाले थे, उनको नई चीज़ को ईजाद करना पड़ा ताकि आसानी से लिख सकें और उसको आसानी से ट्रांसपोर्ट कर सकें एक जगह से दूसरी जगह तक। कि अगर किसी ने कोई ख़त लिखना है तो अगर वो पत्थर पर उसको खोद कर उसको तराश कर लिखेगा तो एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाने में उसको मुश्किल होगी, क्योंकि वो पत्थर जो है वो भारी होता है। तो इसलिए जो मिट्टी है वो ईजाद हुई कि गीली मिट्टी पर एक सरकंडे की नोक के साथ दबा कर उसके अंदर निशान डाले जाते थे, और फिर उस गीली मिट्टी को सूरज में सुखा लिया जाता था, और उसके बाद उसको आग में पकाया जाता था ताकि वो जो लिखी हुई तहरीर है, जो मिट्टी पर दबाई हुई तहरीर है, वो उधर महफूज हो जाए। क्योंकि अगर वो गीली ही मिट्टी को ट्रांसपोर्ट करेंगे तो किसी वज़न के साथ या फिर उस जो टैबलेट है वो तख्ती है उस पर कुछ लगने के साथ वो तहरीर ख़राब हो सकती है। तो इसलिए लिखी हुई तहरीर को महफूज करने के लिए उसको इस तरीके से कि पहले सुखाकर और फिर पकाकर महफूज किया जाता था। मगर जो मसला है वो फिर भी हल नहीं हुआ था कि आप एक पत्थर की टैबलेट पर और मिट्टी की टैबलेट पर बहुत ज़्यादा मुआद नहीं लिख सकते, बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं लिख सकते। अगर आप ज़्यादा लिखेंगे तो पत्थर बड़ा होता जाता है और उसका वज़न बढ़ता जाता है। तो इसका हल निकालने के लिए पेपर की ईजाद हुई, जिसको पपायरस कहा जाता है, कि ये मिस्र में इसकी ईजाद हुई। और पपायरस जो था वो मिस्र से आता था, और उसके बनाने वाले और वो जो पौधा है वो मिस्र के बाहर नहीं ले जाया जा सकता था, क्योंकि ये जो फ़िरौन है वो उसकी प्रॉपर्टी होती थी। क्योंकि जो पपायरस है वो लफ्ज़ ही पपेरा है, जिसका मतलब है कि ये बादशाह की मिल्कियत है, फ़िरौन की मिल्कियत है। और इसकी वजह से जो पपायरस है उसकी कीमत बहुत ज़्यादा होती थी, क्योंकि वो सिर्फ़ मिस्र में बनता था और बाहर उसको बनाने वाला कोई जा नहीं सकता था। और इससे जो मिस्र की हुकूमत है, फ़िरौन है, वो बहुत ज़्यादा कमाता था। और जो दूसरे ममालिक के मुसन्निफ़ थे उन्होंने फिर इसका सलूशन निकाला कि पपायरस की जगह हम दूसरी चीज़ों को ईजाद करें जो पपायरस की तरह हल्की भी हो और जिसकी इतनी ज़्यादा कीमत भी ना हो जितनी पपायरस की है, क्योंकि वो मिस्र के जो सौदागर थे उसको बहुत बड़ी जो महंगी कीमत पर उसको बेचते थे। तो उसका एक बहुत अहम हल निकाला गया, वो था पार्चमेंट, जिसको कहते हैं कागज़ी पोस्ट उर्दू में, या फिर फ़ारसी में हम उसको कागज़ी पोस्ट के नाम से जानते हैं। उसको इंग्लिश में पार्चमेंट के नाम से जाना जाता है। ये आम ज़ुबान में जानवर की खाल, जिसको हम कह सकते हैं, होती थी, और जानवर की खाल को उतार कर इस पेपर को तैयार किया जाता था। मगर इसके साथ साथ और भी बहुत से हल निकाले गए, जैसे कि कपड़े पर लिखा जाता था और लकड़ी पर लिखा जाता था और पत्तों पर लिखा जाता था। मगर ये तमाम हल जो थे पार्चमेंट के अलावा, इनके अपने भी जो नेगेटिव पार्ट्स थे, मतलब उनके जैसे पत्ते पर लिखना। अब पत्ता जो था वो है सस्ता और हल्का भी है। जो बात पत्ते पर लिखी जाती है वो ज़्यादा जल्दी ख़राब हो जाती है, वो क्योंकि पत्ता जो है उसकी ज़िंदगी इतनी ज़्यादा नहीं होती जितनी पपायरस की होती है। तो इसलिए
ہے تو وہ ایک سستا حل تھا، مگر اس کی زندگی کی وجہ سے اس کی وہ اتنا پائیدار مٹیریل نہیں ہے، اس لیے پتہ اتنا استعمال نہیں ہوتا تھا جتنا پپائرس ہوتا تھا، کیونکہ حالانکہ وہ اتنا مہنگا مگر اس پر جو چیز لکھی جاتی ہے وہ زیادہ دیر تک قائم رہتی ہے۔ تو اس کا دوسرا حل نکالا گیا جو ہے مٹیریل کپڑا، مگر جو کپڑا ہے وہ بہت مہنگا مٹیریل ہے، اور وہ پھر پپائرس کی بات ہی آ جاتی ہے، کیونکہ کپڑے بنانے میں بہت محنت لگتی ہے، اس کو خوبصورت ملائم بنانے میں بھی دیر لگتی ہے۔ تو اگر آپ اس مٹیریل کو استعمال کریں گے اس کے اوپر لکھنے میں، تو ہے تو وہ پپائرس سے کچھ سستا، مگر پھر بھی اس مٹیریل کی جو قیمت ہے وہ اتنی ہی بنتی تھی جتنی پپائرس کی بنتی تھی، اس لیے جو کپڑا ہے وہ بھی ایک اچھا اس کا سلوشن نہیں تھا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ لکڑی بھی استعمال ہوتی تھی، مگر لکڑی کی بات پھر وہی جو مٹی کی آ جاتی ہے کہ وہ بھی بھاری ہوتی ہے، کہ آپ لکڑی پر بہت زیادہ تحریر نہیں لکھ سکتے، اگر آپ لکھیں گے تو جیسے آپ کو پچھلے ایپیسوڈ میں بتایا کہ اس کو سیو کرنے کے لیے، اس کو سٹور کرنے کے لیے آپ کو بڑے بڑے چیمبرز کی ضرورت ہوگی، صرف ایک کتاب کی تحریر کو سیو کرنے کے لیے۔ تو حالانکہ لکڑی جو ہے وہ ہلکی ہے اور سستی ہے، مگر مسئلہ پھر وہی بن جاتا ہے جو مٹی کو سکھا کر بنتا ہے۔ اس لیے سب سے اچھا اس کا سلوشن بنا پارچمنٹ کا، جو کاغذی پوسٹ ہے، کہ جو جانور کی کھال ہوتی تھی تو اس کھال کو پانی میں بھگویا جاتا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ اور دوسرے پروسیسز تھے جس کے ساتھ ایک کھال سے پیپر بنتا تھا۔ تو وہ ایگزیکٹلی کیسے ہوتا تھا یہ بات میں آپ کو بریک کے بعد بتاتا ہوں۔ ویلکم بیک۔ بریک سے پہلے میں آپ کو بتا رہا تھا کہ پپائرس کی جگہ کون سے دوسرے مٹیریل استعمال میں آئے، جن میں جو کاغذی پوسٹ ہے، پارچمنٹ شامل تھا، اور لکڑی شامل تھی، اور جو درخت کے جو پتے ہوتے ہیں وہ شامل تھے۔ مگر یہ سب چیزیں جو تھی وہ کچھ نظریوں سے پپائرس سے بہتر بھی تھے، اور کچھ نظریوں سے پپائرس سے بدتر تھے۔ مگر ان تمام دوسرے مٹیریل میں سب سے زیادہ جو تھے پارچمنٹ استعمال ہوتا تھا، جس کو عام زبان میں ہم کھال کہتے ہیں۔ اور میں آپ کو بتا رہا تھا کہ کھال کس طریقے سے تیار کی جاتی تھی، کیونکہ ڈائریکٹ جب آپ کسی جانور سے کھال اتارتے ہیں تو آپ ڈائریکٹ اس کے اوپر نہیں لکھ سکتے، کیونکہ اس کے اوپر جانور کے بال ہوتے ہیں، اور دوسری طرف گوشت ہوتا ہے اور جانور کی چربی ہوتی ہے۔ تو اس کھال سے پارچمنٹ یا پھر کاغذی پوسٹ بنانے کا جو پروسیس ہے وہ کچھ اس طرح تھا کہ جو کھال ہے اس کو ایک لیکوڈ میں، خاص لیکوڈ میں ڈبویا جاتا تھا، جس کی وجہ سے جو اس کے اوپر والا بالوں والا جو حصہ تھا وہ صاف ہو جاتا تھا، کہ اس کے جو تمام بال تھے وہ گھل جاتے تھے، اور اس کو آسانی سے پھر ایک چھری کے ساتھ، ایک چاقو کے ساتھ صاف کیا جاتا تھا۔ اور جو دوسرا حصہ تھا اس کو پھر ایک خاص طرح کی چھری ہوتی تھی، گول شکل کی، جس کو مار کر اس پارچمنٹ کے اوپر جو تمام گوشت اور چربی ہوتی تھی اس کو صاف کیا جاتا تھا، اور اس کو پھر ایک فریم، لکڑی کے فریم کے اوپر لٹکا دیا جاتا تھا تاکہ وہ سوکھ جائے۔ اب یہ جو پارچمنٹ ہے وہ پپائرس سے کچھ نظریوں میں بہت بہتر ہے،
کیونکہ جب اس کے اوپر سے بال صاف کیے جاتے تھے اور چربی اور گوشت صاف کیے جاتے تھے تو پارچمنٹ جو ہوتا تھا وہ پپائرس سے کئی زیادہ ملائم ہوتا تھا، تو اس لیے اس کے اوپر لکھنے میں بہت آسانی پیدا ہوتی تھی کہ آپ آسانی سے خوبصورتی سے لکھ سکتے ہیں اور کچھ بنا بھی سکتے ہیں۔ جو پپائرس ہوتا ہے وہ پودوں سے بنتا ہے، تو آپ جانتے ہیں کہ کیونکہ پودوں میں فائبر ہوتا ہے، تو جب اس کے اوپر لکھا جاتا تھا ایک سرکنڈے کی نوک کے ساتھ، تو اس کے نیچے اس نوک کے نیچے ذرے محسوس ہوتے تھے، جس کی وجہ سے آپ کو لکھنے میں آسانی نہیں پیدا ہوتی تھی، بلکہ بہت مشکل پیدا ہوتی تھی کہ وہ جیسے چھلانگ لگاتا ہے اس ذرے کی وجہ سے۔ تو اس بنسبت لکھائی کی بنسبت پارچمنٹ جو تھا وہ آسان تھا کہ اس کے اوپر آپ آسانی سے سیاہی کے ساتھ لکھ سکتے تھے، کیونکہ اس کی جو سطح ہوتی تھی وہ ملائم ہوتی تھی۔ تو اس کی وجہ سے پھر نئی طرح کی سیاہی بھی ایجاد ہونے لگی اور نئی طرح کی قلم بھی، کیونکہ پہلے سرکنڈا استعمال ہوتا تھا اس کے اوپر لکھنے کے لیے اور بڑا بڑا موٹا موٹا لکھا جاتا تھا، اور جو تحریر ہے وہ بھی اسی طریقے کی ہوتی تھی، اور کیونکہ اب سطح ملائم ہے اور اس کے اوپر آپ آسانی سے لکھ سکتے ہیں، تو پھر پرندے کے پر کی جو نوک کاٹی جاتی تھی اور پھر اس کو سیاہی میں بھگو کر پارچمنٹ کے اوپر لکھا جاتا تھا، اور اس بنسبت جو تھا پارچمنٹ پپائرس سے بہتر تھا۔ اور ایک اور پارچمنٹ کا فائدہ تھا کہ وہ پپائرس سے کچھ حد تک زیادہ پائیدار تھا، کہ پپائرس زیادہ پارچمنٹ سے جلدی خراب ہو جاتا تھا۔ مگر پارچمنٹ کا ایک منفی پوائنٹ بھی تھا کہ وہ کیونکہ کھال کا بنا ہے تو اس کو لکھتے وقت اس میں سلوٹیں آ جاتی تھیں، تو اس لیے لکھتے وقت اس کو مسلسل سیدھا رکھنا پڑتا تھا تاکہ آپ کو لکھنے میں آسانی پیدا ہو۔ مگر جب آپ پپائرس پر لکھتے تھے تو کیونکہ وہ پودوں سے بنا ہے تو وہ سوکھ کر وہ کرکرا ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس میں سلوٹیں نہیں پڑتی، تو پپائرس پر لکھتے وقت آپ کو اس بات پر دھیان کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی تھی کہ میں نے پپائرس کو سیدھا رکھنا ہے، کیونکہ وہ اپنے آپ میں ہی سیدھا رہتا ہے، تو لکھنے میں آسانی پیدا ہوتی تھی۔ اور ایک اور پوائنٹ جو پارچمنٹ کا مائنس پوائنٹ ہے مگر پپائرس میں وہ نہیں تھا، کیونکہ پارچمنٹ کھال سے بنا ہے تو وہ بھاری ہے پپائرس کی بنسبت، تو اگر آپ کے پاس ایک پارچمنٹ کی کتاب ہے، کھال کی کتاب ہے، تو وہ بھاری ہوگی پپائرس کی کتاب کی بنسبت۔ ان دونوں چیزوں کے پلس پوائنٹس بھی ہیں اور مائنس پوائنٹس بھی ہیں، مگر جس وقت میں بائبل لکھی گئی ہے، بائبل کی کتابیں لکھی گئی ہیں، سب سے زیادہ یہی دو چیزیں استعمال میں آتی تھیں، ایک پارچمنٹ اور ایک پپائرس۔ تو اس لیے ہمارے پاس جتنے بھی مینوسکرپٹ موجود ہیں، جو نسخے ہیں، وہ تمام یا تو پارچمنٹ کے ہیں یا تو پپائرس کے ہیں۔ اس لیے مجھے ان دو باتوں پر زیادہ فوکس کرنے میں مجھے بہتر لگا کہ میں ان دو باتوں پر، ان دو مٹیریلز پر فوکس کروں۔ اور میں آپ کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے پاس کس طرح کی مینوسکرپٹ پپائرس میں موجود ہے، مگر اس کے بارے میں آپ کو میں بریک کے بعد بتاتا ہوں۔ ویلکم بیک۔ تو بریک سے پہلے میں آپ کو بتا رہا تھا کہ کس طریقے سے پارچمنٹ بنایا جاتا ہے اور پپائرس بنتا ہے، اور ان دونوں کے جو فائدے ہیں اور ان کے نقصانات کے بارے میں نے آپ کو بتایا، اور میں نے آپ کو بتایا ہے کہ
इस तमाम पीरियड में और भी मटेरियल्स इस्तेमाल होते थे, जैसे कि लकड़ी और पत्ते और कपड़ा इस्तेमाल होता था, मगर इनसे सबसे ज़्यादा, इन मटेरियल में से सबसे ज़्यादा जो था पार्चमेंट और पपायरस इस्तेमाल होता था। और इसलिए जितने भी आज के दिन हमारे पास मैन्युस्क्रिप्ट्स मौजूद हैं, जितने भी नुस्खे हमारे पास मौजूद हैं बाइबल के, वो सब के सब या तो पार्चमेंट के हैं या पपायरस के हैं। और इस तमाम नॉलेज को सुनकर, इन तमाम बातों को सुनकर आपको ये एहसास हुआ होगा कि जो बाइबल है वो किस प्रोसेस से गुजर कर हमारे पास इस शक्ल में मौजूद है जो हमारे पास मौजूद है, और किन हालात में से वो गुजरी है और किस तरीके से उसको लिखा जाता था। और जब आपने इन तमाम बातों को सुना है तो आपको ये एहसास ज़रूर हुआ होगा कि हमारी जो बाइबल, जिसको हम आज के दिन पढ़ते नहीं हैं, ये हमारे शेल्फ पर पड़ी रहती है, हम उसको कोई अहमियत नहीं देते कि ये हमारे पास तो हमेशा दस्तयाब है, हम इसे कभी भी पढ़ सकते हैं। तो इस इल्म को, इस नॉलेज को सुनकर आपको ज़रूर ये एहसास हुआ होगा कि ये बहुत एक मुश्किल मरहलों से गुज़र कर हमारे पास इस शक्ल में पहुंची है। तो हमें इसको पढ़ना चाहिए, इसके अंदर का जो मवाद है उसको पढ़कर इससे बरकत हासिल करनी चाहिए। और मैंने आपको ब्रेक से पहले कहा कि मैं आपको एक मिसाल दूंगा एक मैन्युस्क्रिप्ट की जो पपायरस पर है। ये नेदरलैंड के म्यूज़ियम लाइडन में एक पपायरस हमारे पास मौजूद है जो मिस्री मुसन्निफ आइपुअर ने लिखा है, और उस मैन्युस्क्रिप्ट, उस नुस्खे का नाम है दी एडमोनिशंस ऑफ एन इजिप्शियन सेज, जिसका मतलब है एक मिस्री आलम की आगाही। और इसमें ये मुसन्निफ लिखता है कि मेरे कौम जो मिस्री हैं उन पर कौन से अजाब आए, कौन सी आफतें आईं। और जब आप उस नुस्खे को पढ़ें और उसके साथ साथ आप खरूज 7 बाब पढ़ें तो आपको लगेगा जैसे ये दोनों मुसन्निफ, खरूज का मुसन्निफ और इस नुस्खे का मुसन्निफ एक ही मामले के बारे में, एक ही वाक़या के बारे में लिख रहे हैं। मगर ये जो दी एडमोनिशंस ऑफ एन इजिप्शियन सेज का लिखने वाला है वो क्योंकि एक मिस्री है तो वो उसको इस तमाम माजरे को एक मिस्री के नज़रिए से लिख रहा है। और जब हम बाइबल पढ़ते हैं तो इस तमाम माजरे को हम एक इब्रानी के नज़रिए से देखते हैं। और ये जो नुस्खा है ये आज से 3450 साल पहले लिखा गया, मतलब 1450 कबल मसीह लिखा गया। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पेपर का इस्तेमाल कब से हो रहा है। आम तौर पर हम समझते हैं कि पेपर की इजाद जो है वो बहुत बाद में हुई, पपायरस की इजाद बहुत बाद में हुई, मगर इन जो एविडेंस हैं, इन सबूतों से हम देख सकते हैं कि पपायरस बहुत देर से इस्तेमाल हो रहा है। और जो माहिरीन हैं उनका कहना है कि पपायरस का इस्तेमाल मिस्र की जो सल्तनत है उसके आगाज़ से हुआ है, और बाइबल के मुताबिक वो तकरीबन मसीह से तकरीबन 2300 साल पहले हुआ। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो आज से 4300 साल पहले इसकी इजाद हुई और इसका इस्तेमाल हुआ। और उससे पहले पत्थर का इस्तेमाल होता था, वो मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि क्योंकि क्लाइमेट बदला है तो पत्थर से हम मिट्टी की तरफ आए, और जब ये पौधा बढ़ा जो पपायरस है तो उसका इस्तेमाल हुआ ताकि उससे पपायरस बनाया जा रहा है, उस पर लिखा जाए। और इसीलिए जितने भी नुस्खे हमारे पास मौजूद हैं वो या तो पपायरस के हैं और या तो पार्चमेंट के हैं, क्योंकि जिस पेपर को हम आज के दिन जानते हैं, जिसको हम आज के दिन पेपर कहते हैं, उसकी इजाद बहुत बाद में हुई। पहले पपायरस और पार्चमेंट का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा होता था। अगले एपिसोड में आपको बताऊंगा कि किस तरीके से इस पेपर की इजाद हुई है जिसको हम आज के दिन पेपर के नाम से जानते हैं, और किन प्रोसेस से वो गुजरी और क्यों इस पेपर की ज़रूरत पड़ी जिसको हम आज पेपर कहते हैं, क्योंकि पपायरस पेपर से थोड़ा फ़र्क है, पार्चमेंट भी पेपर से थोड़ा फ़र्क है। तो आज के दिन का जो पेपर है उसकी ज़रूरत क्यों पड़ी और इसकी इजाद कहाँ हुई और किस तरीके से इसको बनाया जाता है, इसके बारे में मैं आपको अगले एपिसोड में बताऊंगा। हमारे टीवी की जो डिटेल्स है आप उसको स्क्रीन पर देख सकते हैं, और आप अपने कमेंट्स और अपने सवालात हमें भेज सकते हैं। और हमारा ऐप भी है, मोबाइल ऐप भी है, उसको आप गूगल ऐप स्टोर पर BTL TV लिखकर उस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। और हर जुमे की शाम 7 बजे आप इस प्रोग्राम को देख सकते हैं, तो देखना मत भूलिएगा प्रोग्राम तहकीक बाइबल। अपना बहुत ख्याल रखें, खुदा हाफिज़।